नजर आतिश किया गया, फौजी तनसीबात पर हमले किए गए, कोर कमांडर हाउस जो जिना हाउस है, एक तारीखी जगह है, उस पर चढ़ाई की गई। मैं समझता हूं कि उस दिन के जो वाक़यात हैं वो काबिल मज़म्मत के साथ साथ नाकाबिल कबूल भी हैं, और जो लोग इन वाक़यात में मुलविस हैं उनको करार वाक़ई सज़ा मिलना वक्त का तकाज़ा है। ज़ाती तौर पर मेरे लिए ये सानहा मज़ीद तकलीफ दे इसलिए भी है कि मेरा ख़ानदान, मेरा ताल्लुक उस ख़ानदान से है कि जिसकी चार नस्लों ने अपनी ज़िंदगी अपने मुल्क के लिए, अपने मुल्क के दिफा के लिए वक्फ की। मेरे दादा शहीद हुए, मेरे चचा आखिरी वक्त तक अजीज भट्टी शहीद निशाने हैदर के साथ शाना बिशाना खड़े थे जब उन्होंने लड़ रहे थे उनके साथ, जब उन्होंने जाम शहादत नोश किया था। मेरे भाई सियाचिन के बर्फपोश पहाड़ों से लेकर थर के सहराओं तक इस वतन के लिए लड़ते रहे, और आज हमारे बच्चे भी ये कुर्बानियां दे रहे हैं। इसके साथ साथ मेरा ताल्लुक उस खुत्ता ज़मीन से है, पोठवार की, जिसको गुजर खान कहते हैं। मैं गुजर खान की मट्टी का बासी हूं। गुजर खान ने पहला निशाने हैदर दिया था इस मुल्क को, और आप आज भी जाएं, हर दूसरे घर में आपको कोई शहीद या किसी गाजी का वारिस मिलेगा। मसला यह है कि पाकिस्तान के जो चैलेंजेस दरपेश हैं, जो पाकिस्तान की सालमियत को जो खतरात दरपेश हैं, उसके लिए एक मजबूत फौज नागुज़ीर है। पाकिस्तान जिस खित्ते में वाक़या है, पाकिस्तान के जो पड़ोसी हैं, पाकिस्तान की जो जुग्राफियाई हैसियत है, जो अहमियत है बैनुल अक़वामी तनाज़ुर में, और उसके साथ साथ नामसाइद हालात, माशी तंगी, इसके बावजूद पाक फौज ने मुल्क की सालमियत के लिए ना सिर्फ हर किस्म की कुर्बानी दी, बल्कि अपनी पेशावराना सलाहियतों से मुल्क की सालमियत पर कभी कोई आंच नहीं आने दी। बालाकोट का वाक़या आपके सामने है कि दुश्मन समझता था कि उसकी यकीनी फतह है, मगर सलाम है पाकिस्तान की अफवाज को कि उन्होंने जिस दंदान शिकन जवाब के साथ उनको रुखसत किया, पूरी दुनिया ने उसकी पजीराई की। दहशतगर्दी के खिलाफ जंग बड़ी बड़ी कौमें कामयाबी से नहीं लड़ सकी, मगर जो कामयाबियां पाकिस्तान और पाकिस्तान की फौज ने हासिल की वो बेमिसाल है। फौज की मजबूती, जहां एक तरफ उसकी पेशावराना सलाहियतें हैं, मगर उसके साथ साथ एक बहुत अहम उनसर फौज और अवाम के दरमियान रिश्ता है। वो रिश्ता जो मोहब्बत और एतमाद का रिश्ता हो। कोई भी ऐसा कदम, कोई भी ऐसा बयानिया जो इस रिश्ते को कमज़ोर करे, वो दर हकीकत पाकिस्तान को कमज़ोर करने के मुतरादिफ है। माजी में भी हमने देखा कि डॉन लीक्स हुए, मेमो गेट हुए, गैर जिम्मेदाराना बयानात आते रहे, वो सब काबिल मजम्मत थे, मगर जो 9 मई को हुआ वो नाकाबिल कबूल वाक़या है। और हमें ये समझना चाहिए कि अपने घर को आग लगाकर
چراغاں نہیں کیا جا سکتا۔ آج ملک کو مشکل ترین چیلنجز درپیش ہیں۔ ملک کی سالمیت کے حوالے سے، استحکام کے حوالے سے، عوام کی جو مجبوریاں، عوام کی جو حالات ہیں ان کے حوالے سے میں سمجھتا ہوں یہ حالات اس بات کا متقاضی ہیں کہ سیاسی قیادت اس بے یقینی اور افراتفری کے ماحول کو ختم کرتے ہوئے جمہوری پروسیس کو آگے بڑھائے، آئین کی بالادستی، قانون کی حکمرانی کو یقینی بنائے اور عوام کے مفادات کا تحفظ کرے، اداروں کو مضبوط کریں، تبھی ملک کی سالمیت اور مضبوطی کا خواب پورا ہو سکتا ہے۔ میں اس وقت پارلیمنٹ ہاؤس کے سامنے کھڑا ہوں۔ یہ بلڈنگ، اس میں سینٹ آف پاکستان ہے، ایوان بالا، ہاؤس آف فیڈریشن، جو وفاق کی علامت ہے۔ میں آج آپ کے سامنے یہ کہنا چاہتا ہوں کہ ضرورت اس بات کی ہے کہ سنجیدہ، بردبار، معاملہ فہمی کے ساتھ، سیاسی تدبر کے ساتھ ملک کو ان چیلنجز، ان درپیش حالات سے آگے نکالا جائے۔ میں بحیثیت اپوزیشن لیڈر سینٹ آف پاکستان یہ سمجھتا ہوں کہ مجھ پر بھی یہ ذمہ داری عائد ہوتی ہے کہ میں اپنا بھرپور ان مشکل حالات میں بھی، جب حالات مشکل ہوتے ہیں تو اس وقت آپ کا کردار بھی اہم ہو جاتا ہے، تو ان مشکل حالات میں بھی بحیثیت اپوزیشن لیڈر میں اپنا پارلیمانی کردار نبھاؤں، میں اپنا پارلیمانی کردار ادا کروں، پاکستان کے عوام کے لیے، اس وطن عزیز کے لیے، اس ملک کے لیے، اداروں کے لیے، آئین کے لیے، قانون کے لیے، اور مجھے یقین ہے کہ میرے جو ساتھی سینیٹرز ہیں مجھے پہلے کی طرح وہ بھی زیادہ لگن جوش کے ساتھ بڑے مقاصد کے لیے وہ بھی مجھے اپنی معاونت فراہم کریں گے، اور اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمارا حامی و ناصر ہو اور ہمارا مددگار ہو۔ اور آخر میں میں ایک مرتبہ پھر 9 مئی کے واقعات کی پرزور مذمت کرتا ہوں۔ میں شہداء اور غازیوں کی فیملی، ان کے ساتھ اظہار یکجہتی کرتا ہوں، اور اللہ تعالیٰ سے دعا گو ہوں کہ یہ پہلا اور آخری واقعہ ہو پاکستان کی تاریخ کا۔ شہزاد صاحب یہ بتائیے گا کہ جو انسیڈنٹ ہوئے 9 مئی کو، اس کی عمران خان صاحب نے تو بہت دیر لگائی، جو بعد میں بھی انہوں نے کئی روز بعد ایک معنی سی اس کی مذمت کی۔ ایک تو یہ بتائیں کہ کیا آپ اس بات کا اعتراف کرتے ہیں جس طرح کے ثبوت سامنے آئے ہیں کہ یہ حملے ایک منظم سازش تھے اور پلانڈ کے تحت کیے گئے، اور کیا اگر عمران خان کے خلاف بھی کارروائی ہوتی ہے تو آپ بطور اپوزیشن لیڈر اس کو سپورٹ کریں گے؟ دیکھیں، یہ اتنا سنجیدہ، اتنا اہم واقعہ ہے، سانحہ ہے، کہ اس پر میں سمجھتا ہوں کہ مفروضوں پر بات نہیں کرنی چاہیے۔ یہ پاکستان کی تاریخ کا ایک اہم ترین واقعہ ہے، اور جتنا بڑا یہ واقعہ ہے اسی سنجیدگی کے ساتھ اس کی تحقیقات، اور جو لوگ اس میں ملوث ہیں، ان کے خلاف کارروائی ہونی چاہیے۔ یہ بتائیں کہ آپ لیڈر آف دی اپوزیشن بھی ہیں، لیکن جب آئین توڑا جا رہا تھا، جرنیلوں کو میر جعفر میر صادق کہا جا رہا تھا، منصوبہ بندی کی جا رہی تھی، ایک تو آپ اس وقت کیوں خاموش تھے؟ دوسرا یہ بتائیں کہ آپ کا اسٹیٹس کیا ہے، پی ٹی آئی میں ہیں یا اسے چھوڑ رہے ہیں؟ آپ کے سوال کے اندر آپ کا جواب ہے۔ جب میں کہہ رہا ہوں کہ میں ایز اے اپوزیشن لیڈر
मैं पीटीआई के सेनेटर हूं, तभी मैं ऑपोजिशन लीडर हूं, और मैं पीटीआई के सेनेटर उसी वक्त हूं कि जब मैं पीटीआई। अच्छा डॉक्टर साहब, खान साहब कह रहे हैं कि मुज़ाकरात होने चाहिए, आप अपोजिशन लीडर हैं, सेनेट में रिप्रेजेंट कर रहे हैं पार्टी को, क्या इस सवाल से खान साहब की आपसे भी कोई बात हुई है कि मुज़ाकरात अभी आगे कंटिन्यू होंगे, कोई टास्क मिला है आपको मुज़ाकरात के हवाले से? देखिए, आपने वो खिताब सुना, मेरी उनसे काफ़ी अर्सा हो गया कोई रब्ता इस तरह नहीं हुआ, मगर जैसे मैंने अभी अपनी बात में भी कहा है कि सियासी कुव्वतों का काम ही बातचीत होता है, सियासी कुव्वतों का काम ही मामला फैमिली होता है, और बातचीत से मुश्किल हालात में आगे बढ़ने की राह निकालना यही सियासत है। अच्छा डॉक्टर साहब ये बताएं कि आज 9 मई को मेरे ख्याल 16 दिन हो गए, तो 16 दिन बाद आपको क्यों ख्याल आया कि मजम्मत करनी चाहिए? आपका ख्याल है 20 दिन के बाद करनी चाहिए? नहीं, वजूहात पूछ रहे हैं। आपका ख्याल है 20 दिन के बाद करनी चाहिए? क्या आप इसके अंदर आप अपने एजेंडे बना रहे हैं? जो संजीदा मामलात हैं उनको संजीदगी के साथ, बहुत दिनों बाद आप आए, 20 दिनों बाद होना चाहिए।